मैं माफी चाहता हूँ। तो यहाँ पे आकर मामला सारा सॉल्व आउट हो गया। शाहिद चौधरी आया, शाहिद चौधरी ने आके कहा जी मैं जिम्मेदारी लूँ। हमने कहा शाहिद साहब हमारे साथ ये मामला तो हुए हैं, जूते चटवाने की कोशिश की गई है, हमें इन्होंने मारा है, हमारी हड्डियां तोड़ी हैं, हमारे साथ ये कर दिया। शाहिद ने कहा यार जो हो गया ना आप छोड़ दें। शाहिद साहब की मौजूदगी में हमें वहाँ पर बदतमीजी उन्होंने की, मारा गया। शाहिद साहब कमरे से बाहर निकले, उन्होंने मारना शुरू कर दिया दोबारा कि जी इन्होंने जूते चटवाने की कोशिश भी की, उनकी वीडियोज़ भी बनी। शाहिद चौधरी वो जो कह रहे हैं कि जी नहीं 21वीं सदी में ऐसा हो सकता, वो खुद थाने में मौजूद थे जब वो खुफिया वीडियोस सामने आई हैं। अब शाहिद साहब क्या जवाब देंगे उस सब का? इसको दिल करता है आप वर्दी के इस कदर गंदे नशे में हैं कि आप बंदे को उठाते हैं, मारते हैं, आप उसकी हड्डियां तोड़ देते हैं, आपको कोई पूछने वाला नहीं। आप मेरी बल्दियत गलत लिखी हुई है, इतनी घबराहट यानी घबराहट आलम ये था। हुआ क्या है, हमसे सिग्नेचर करवा लिए, अंगूठे लगवा लिए, लिखा बाद में अपनी मर्जी से। क्या आपने भी नहीं लिखा? अपनी मर्जी से लिखा। अब ज़रा अपनी मर्जी से लिखेंगे तो ब्लंडर तो होंगे। फिर उस राजीनामे ने भी साबित किया कि हम इनको थाने लेके आए थे। यार आपने ऐसा क्या कर दिया था कि आपको 2 राजीनामा भी लिखवाना पड़ा, आपको सुलह भी करनी पड़ी। अब उस सुलह के लिए मैनेज करने के लिए ना वहाँ पर एक हमारे भाई थे अदनान खोखर, गालिबन उनका नाम था, मीडिया की ही फील्ड से उनका ताल्लुक है, वो भी उधर मौजूद थे इत्तेफाकन। उन्होंने कोशिश की लेकिन उनसे मामला उस तरह से मैनेज नहीं हुए। अब पुलिस चाह रही थी कोई बंदा बीच में आए और हमारी इनसे जान छुड़वा दे किसी तरह। शाहिद चौधरी आ गया, शाहिद चौधरी आया, शाहिद चौधरी ने आके कहा जी मैं जिम्मेदारी लूँ। हमने कहा शाहिद साहब हमारे साथ ये मामला तो हुए हैं, जूते चटवाने की कोशिश की गई है, हमें इन्होंने मारा है, हमारी हड्डियां तोड़ी हैं, हमारे साथ ये कर दिया। शाहिद ने कहा यार जो हो गया ना आप छोड़ दें, आप फिलहाल सुलह करें, मामला ख़त्म करें। बहरहाल हमें इदारे ने भी कहा कि आप एक दफ़ा यहाँ से निकलें। हमने फिर जिस तरह था बहरहाल निकलने की कोशिश की गई। शाहिद साहब की मौजूदगी में हमें वहाँ पर बदतमीजी उन्होंने की, मारा गया। शाहिद साहब कमरे से बाहर निकले, उन्होंने मारना शुरू कर दिया दोबारा। उन्हें कॉल आती है की कीता जे, उन्होंने कहा सर वीडियो बन गई है और सर राजीनामा असी साइन ਇਹਨਾਂ ਤੇ करवा लेने यानी कागज़ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ पर्चे दवो। अब ये कॉल पे कौन थे साहिब हमें नहीं पता। सर जिमें सर दे देने हैं, टेंशन ना लो, पर्चे दे देने हैं, ओके। दोबारा मारना शुरू किया। शाहिद साहब आज शाहिद साहब कह रहे हैं जी 21वीं सदी में जूते चटवाने वाला इकरारुल हसन साहब ने, मैं अगेन थैंकफुल हूँ इकरारुल हसन साहब का, उन्होंने व्लॉग किया, उन्होंने वो तमाम तर सबूत दिखाए। अब शाहिद साहब कहें कि 21वीं सदी में नहीं होते, खुद एडमिट कर रहे हैं कि जी इन्होंने जूते चटवाने की कोशिश भी की, उनकी वीडियोस भी बनी। शाहिद चौधरी वो जो कह रहे हैं कि जी नहीं 21वीं सदी में ऐसा हो सकता, वो खुद थाने में मौजूद थे जब वो खुफिया वीडियोस सामने आई हैं। अब शाहिद साहब क्या जवाब देंगे उस सब का? तो आप मेरा ज़ाती ख्याल है कि हमारा मेन मकसद शाहिद साहब नहीं है। शाहिद साहब को डिस्कस करने इस वक्त मेरा ख्याल है डी ट्रैक होने वाली बात है। मामला हमारा मकसद वो निज़ाम है, वो सिस्टम है जो इस कदर बदनाम और ख़राब हो चुका है कि आपका जिसको दिल करता है आप वर्दी के इस कदर गंदे नशे में हैं कि आप बंदे को उठाते हैं, मारते हैं, आप उसकी हड्डियां तोड़ देते हैं, आपको कोई पूछने वाला नहीं है। आप खातून मरियम नवाज साहिबा कहती हैं जी मैं खातून मेरी रेड लाइन है, वर्किंग लेडी मेरी रेड लाइन है। यार आपकी वर्किंग लेडी क्रॉस, वो जो खातून थी वो आपकी रेड लाइन, वो क्रॉस हो गई है रेड लाइन। अब खातून फिर इसका मतलब है अगर आप इस पर एक्शन नहीं ले रही तो इसका मतलब ये है कि आपकी खातून वो है जो नून लीग की है, खातून वो आपकी है जो आपके इर्द गिर्द 4, 5, 10, 15 बैठी हुई हैं, वो खवातीन है सिर्फ, बाकी खवातीन नहीं है। नुमान भाई क्या लगता है आपको कि जिन काली भेड़ों को, मैं तमाम पंजाब पुलिस को नहीं कहूँगा, जिन काली भेड़ों को आप पकड़ते रहे हैं और सरेआम नंगा भी करते रहे हैं, उनको रिश्वत ले रहे हैं, कभी किसी के साथ कुछ कर रहे हैं, आपकी अक्सर वीडियो दबंग वीडियोस में वो सब कुछ दिखाई देता है, क्या लगता है उन लोगों ने ये सब कुछ करवाया? क्या लगता है कि वो जो जिसकी कॉल आई थी जी सर ये कर दो, वो पुलिस वाला हो सकता है या कोई और? अच्छा इसमें वो सब करवाया ये मेरा ख्याल नहीं है, ये हकीकत पर मबनी चीज़ें हैं। मैं उसकी रीज़न आपको बताता हूँ। मैंने ठोकर नाका बेनकाब किया रिश्वत लेते हुए पुलिस एहलकार रिश्वत के बगैर दाखिल नहीं होने देते शहर लाहौर में। आपको शहर लाहौर का सबसे बड़ा दाखिली रास्ते पे लगने वाला नाका है शफीकाबाद नाका। मैंने एक्सपोज किया, रिश्वत लिए बगैर आप क्रॉस नहीं कर सकते वो नाका। मैंने और बेशुमार नाके शहर लाहौर के अंदर एक्सपोज किए जो आपकी रिश्वत, सरेआम रिश्वत के मुतालबे चल रहे हैं, सरेआम, यानी आप कोई भी हैं उन्होंने कहा सर रिश्वत दें तो जाएं। जब मैंने ये सब एक्सपोज किया ना तो ये सब एक्सपोज करने की वजह से उनको एक गुस्सा था, ज़रा पेटी भाई थे, मसला तो होगा, सबको ही गुस्सा था, सबको ही गुस्सा था। उन्होंने कहा जी, उसकी रीज़न बताता हूँ आपको। जाते ही मुझे कहा जी सुलैर साहब असी तो तानू लभ रहे सी। इसका मतलब है कि वो मुझसे बदला लेना चाहते थे। कॉल की सर वो जड़ा सुलैरी नहीं सी साढ़े कोल जी आ जाओ। कांस्टेबल की इतनी ताकत होती है कि उसकी एक कॉल पे 2 डाले नफरी समेत आ जाए। कहीं पे डकैती हो तो नहीं आते। मुझे ऐसा लगता है, ये मेरा खदशा है, ये मुझे ऐसा लगता है कि ये प्री प्लान था और ये आला सतह से प्री प्लान था। ये भी कहा जाता है कि
تھانے کے علاوہ دوسرے تھانوں سے نفری بلائی؟ جہاں سے بھی آئی لیکن نفری زیادہ تھی. 2 ڈالے تھے. ہم دہشت گرد نہیں آپ نے پکڑے تھے. اچھا پھر ہمیں دیکھنے کے لیے کون آئے؟ میں حیران ہوں اس بات پہ. ہمیں دیکھنے کے لیے, ہم جب مارا ہوا تھا, ہمیں ہمارے خون نکلے ہوئے تھے, ہمارے چہروں کا حال و بحال ہم لوگ ہوئے پڑے تھے. ہمیں وہاں پہ وہ شخص ملنے آیا جس کو ہم ماضی میں ایک پروگرام جس پر کر چکے ہیں. ایک صاحب ڈالے میں آئے تھے, علی رضا ان کا نام تھا, سب انسپیکٹر تھے غالباً. وہ ڈالے میں آتے ہیں اور کہتے ہیں جی او یار میں تہاڈی ریٹنگ واسطے نہیں کام کر رہا ہے نا, میرے کے مائک نہ کرو. میں کہ سر ہم آپ سے سوال بھی نہیں کر رہے, ہم تو پوچھ رہے ہیں کہ آپ کے جونیئرز یہ نیم پلیٹ نمبر پلیٹوں کے بغیر کھڑے ہیں. وہ ایک سیپریٹ پروگرام تھا. وہ علی رضا کو کال کر کے بتایا, علی اور جڑے بندیاں نے تینوں نہیں سی پڑیا آئیے. علی پھر ہمیں دیکھنے آیا. آپ اندازہ کریں یار, آپ یہ بدلہ نہیں ہے تو اور کیا. یعنی کہ سب کچھ سنبھال کے رکھا ہے آپ کے لیے. سر نعمان بھائی لاسٹ پہ آخری سوال آپ سے کروں گا, مجھے بس یہ بتا دیں کیا صحافت چھوڑ دیں گے یہ سب کچھ کرنے کے بعد, جب انصاف نہ ملے گا اور پھر ہر کل کو میرے ساتھ ایسا ہوگا, میرا بھی ناک سوجے گا, میرے ساتھ بھی پولیس ایسا کرے گی, پولیس پھر مجھ سے لکھوا بھی لے گی, کیا آپ چھوڑ دیں گے صحافت؟ اچھا اگر ہم صحافت چھوڑنے کی بات کریں گے نا تو میرے خیال ہے ہم اپنے ساتھ زیادتی کریں گے. اس کی ریزن کیا ہے؟ میں نے اگین پہلے کہا ہم سب کو اقرار الحسن بننے کی ضرورت ہے. صحافت اس چیز کا نام نہیں ہے کہ وہ بے نقاب کر رہا ہے. ہم سب صحافی ہیں اپنی اپنی جگہ پہ. ہمیں وہ صحافت ہمیشہ زندگی میں حق گوئی کرنی چاہیے اور کرتے رہنا چاہیے. ان لوگوں کی یہ پریشر, میرا خیال ہے اگر میرے اس طرح کے کام کرنے سے یہ لوگ, میرے اگر پکڑنے سے, میری مار کھانے سے یہ لوگ ننگے ہو رہے ہیں, ایکسپوز ہو رہے ہیں نا, تو سر میں مزید صحافت کروں گا تاکہ یہ مزید ننگے ہوں. میں تو پھر ایسی صحافت کروں گا تاکہ مزید یہ لوگ مجھے ایسے نظام میرے سامنے ننگا ہو کے آتا رہے, مجھے اور عوام کو پتہ لگتا رہے کہ ہمارا نظام کس طرح بدترین اس وقت وہ تذلیل کا شکار ہے. یعنی یہ نظام اور قانون کی تذلیل ہو رہی ہے نا کہ آپ کو کوئی بھی مار سکتا ہے, بس اتنی سی بات ہے. نعمان سلاری جو ایک نام ہے ایسے ٹائم کا, نظر آئے دوبارہ سکرین پہ ایسے ہی دبنگ؟ ہمیشہ نظر آئے گا, اسکرین پر نظر آئے گا. ہاں اگر میں کبھی غلط کچھ کروں, مجھے آپ غلط ثابت کریں. اب ایک ایلیگیشن لگ رہی ہے چابیاں کڑیاں, سر میرے پاس ایچ اینڈ ایوری تھنگ ریکارڈڈ پڑا ہوا ہے, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. آج ہم نے ہائی آفیشلز پولیس کے جو تھے ان کو دکھایا, ہم نے کہا سر اس میں نکال کے دکھا دے میری غلطی کہاں پہ ہے. کہ نعمان سلاری اگر غلط ہوا تو صحافت چھوڑ دے. میں اگر غلط ہوتا ہوں, میں اگر غلط کرتا ہوں, میں قوم سے معافی بھی مانگوں گا. میں تو ابھی بھی کہہ رہا ہوں, میں اگر مجھے انہوں نے اغوا نہیں کیا, اگر پولیس نے مجھ پہ تشدد نہیں کیا, آپ سی سی ٹی وی فوٹیجز نکال لیں, اگر پولیس نے مجھے ہاتھ نہیں لگایا نا سر, میں آپ کے پروگرام میں بھی دعویٰ کر رہا ہوں, میں اسکرین اپیرنس چھوڑ دوں گا, آج سے ہی چھوڑ دوں گا. مجھے یہ ثابت کر دیں گے جی یہ سی سی ٹی وی فوٹیج ہے 1 مینار والی مسجد کے سامنے چوک کی, آپ کو تو انہوں نے تمیز سے بڑے ادب سے کہا کہ سر سلیٹ صاحب ہمارے ساتھ چلیں, انہوں نے آپ کو ہاتھ نہیں لگایا, آپ نے خاتون ممبر کو ہاتھ نہیں لگایا, آپ نے میری ٹیم کو نہیں مارا, میں ٹی وی اپیرنس اسکرین اپیرنس چھوڑ دوں. جی صاحب یہ بہت بڑی بات کہہ دی نعمان بھائی نے کہ اگر آپ کے پاس اب ثبوت ہیں تو آپ لے آئیں, جو میرے پاس ہے تو پھر مجھے میرا انصاف کر کے دیں, کیونکہ نعمان سلاری نے ہمیشہ حق سچ پہ یہ لڑائی لڑی ہے. اور کیا اس کو موت سے ڈر نہیں لگتا ہے, لیکن سچائی جب آپ لوگوں کے لیے لڑے گا نا, قوم کے لیے رکھ رہا ہے نا. انہوں نے کہا جی قوم تو پھر آئے دن یہی ٹھڈے کھاتی ہے, لیکن ہم یہ برداشت نہیں کریں گے آپ لوگوں کے لیے. لیکن خدارا اگر ہر صحافی کے ساتھ ایسا ہوگا تو پھر بیچارہ انصاف کہاں سے لے گا. یہ ہمارے اور آپ کے انصاف کے لیے لڑتے ہیں نا, تو یہ اپنے انصاف کے لیے کس کے پاس جائیں. لیکن ابھی تک کوئی اتنا بڑا ایکشن نہیں ہوا. نعمان سلاری کا یہی کہنا ہے کہ میں پولیس والے قسمیں اٹھا رہے ہیں جھوٹی کہ ہوا ہی کچھ نہیں, لیکن نعمان بھائی نے سیدھی اور صاف بات کہی ہے کہ آپ قسم نہ لیں, جو ثبوت ہے لے کے آ جائیں. اگر میں غلط ہوں تو میں قوم سے بھی اور ادارے سے بھی معافی مانگوں گا. باقی کی آپ نے رائے دینی ہے کہ نعمان سلاری کو ہمیشہ آپ نے جب دبنگ طریقے سے دیکھا, ویڈیو میں دیکھا ہے, تو وہ اکثر نظر آتے ہیں اور اکثر جگہ پہ ان کے ساتھ تشدد ہوتا ہے. لیکن اس بار جو ہوئی وہ صحافت کی تذلیل کی گئی, انتہا ہوئی, اور انتہا اس قابل ہوئی کہ وہ آپ کے سامنے ہے. اور آج وہ انصاف کے لیے وہ کل کو میرے ساتھ نہ ہو اس لیے انصاف لے رہے ہیں, ورنہ وہ بھی چپ کر کے بیٹھ سکتے ہیں. خدارا اس ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا, اور اپنی رائے جو ہے آپ نے کمنٹ باکس میں نعمان بھائی کے لیے دینی ہے, تاکہ آپ کو بھی, اگر آپ ان کو دیکھتے ہو تو آپ کو بھی پتا ہو کہ نعمان سلاری کون تھا, اور آپ کو یہ بھی پتا ہو کہ وہ کس لیے لڑتا تھا. اپنا خیال رکھیں, اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ نے کے بعد.